शरई तकाज़ा कब और कैसे पूरा करना चाहिए? शरई तकाज़े का सही इस्लामी तरीका क्या है? शरई तकाज़ा पूरा करने के 22 अहम शरई असूल जो हर मियाँ बीवी को शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान अपनाने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, शरई तकाज़ा पूरा करना मर्द और औरत दोनों की फितरती और जिस्मानी ज़रूरत है। कुदरत ने इंसानी नस्ल की अफजाइश और जिनसी और जिस्मानी लज्जत हासिल करने के लिए मर्द और औरत का जोड़ा बनाया है। शरई तकाज़ा पूरा करना मियाँ बीवी के लिए न सिर्फ जायज़ अमल है बल्कि बदकारी, जनाकारी और गैर मर्दों और गैर औरतों से बचने के लिए एक बहुत बड़ी ढाल है। लेकिन शरई तकाज़े के बारे में इस्लामी और शरई असूलों से अदम वाकफियत और लाइल्मी की वजह से इस जायज़ और हलाल अमल में भी गुनाहों का इर्तिकाब होता रहता है। इसीलिए शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान इन 22 शरई और तिब्बी असूलों को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। नंबर 1, शरई तकाज़ा पूरा करने से पहले बेड वगैरह जहाँ पर भी शरई तकाज़ा पूरा कर रहे हों वहाँ पर बिस्तर पर कोई मोटी चादर या कपड़ा डाल दें ताकि शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान बिस्तर पर कोई नजासत वगैरह ना गिर सके। नंबर 2, शरई तकाज़ा पूरा करने से पहले ही मियाँ बीवी दोनों को मालूम होना चाहिए कि आज हम शरई तकाज़ा पूरा करेंगे ताकि दोनों राज़ी भी हों और ख़ुद को इस अमल के लिए तैयार भी रखें। नंबर 3, शरई तकाज़ा पूरा करने से पहले मियाँ बीवी दोनों गुस्ल कर लें ताकि जिस्म की आने वाली बदबू, पसीने से आने वाली बदबू दूर हो जाए ताकि शरई तकाज़ा पूरा करने का लुत्फ़ जिस्म की बदबू की वजह से ख़राब ना हो सके। नंबर 4, शरई तकाज़ा से पहले मियाँ बीवी दोनों अपने अच्छे से दांत साफ़ कर लें क्योंकि शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान मुंह की बदबू नागवार गुजरती है। नंबर 5, शरई तकाज़ा पूरा करने से पहले अपने पास 2 साफ़ कपड़े या टिश्यू वगैरह रख लें ताकि शरई तकाज़ा पूरा करने से फारग होने के बाद अपनी अपनी शर्मगाहों को साफ कर रखें। नंबर 6, शरई तकाज़ा ऐसी जगह पर अदा करें या ऐसे कमरे में करें जहां से आवाज़ बाहर ना जाए। अक्सर शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान मियाँ बीवी जब लज्जत हासिल करते हैं तो वो लज्जत वाली आवाज़ें निकालते हैं, या अगर मर्द और औरत शरई तकाज़े के दौरान कोई बात करते हैं तो किसी तीसरे के कानों तक ना पहुँचे। नंबर 7, शरई तकाज़ा पर्दे वाले और महफूज मुकाम पर करना चाहिए जहाँ कोई देखने वाला ना हो और न किसी के अचानक आ जाने का अमकान हो। नंबर 8, शरई तकाज़ा पूरा करने से पहले दुआ पढ़ना मसनून है। शरई तकाज़े की दुआ पढ़कर या बिस्मिल्लाह पढ़कर शरई तकाज़ा से पैदा होने वाली औलाद शैतान के शर से महफूज रहती है। नंबर 9, शरई तकाज़ा का ख़ास वक्त मुकर्रर नहीं, आप जब चाहें शरई तकाज़ा पूरा कर लें, इसमें कोई ममनियत नहीं। नंबर 10, शरई तकाज़ा पूरा करने के लिए बीवी से बोसो किनार करना, एक दूसरे के जिस्म को चूमना और शर्मगाह को देखना भी हलाल और जायज़ है, लेकिन हदीस पाक में आता है कि शर्मगाहों को देखने से बेहतर है कि ना देखा जाए। नंबर 11, बीवी को शरई तकाज़ा पूरा करने के लिए तैयार करते हुए इसके पेशानों को चूमना जायज़ है, यानी औरत की छाती को मुंह में लेकर चूस सकते हैं और इसकी छाती से खेल सकते हैं, लेकिन छाती को चूसते वक्त एक बात का ख्याल रखना ज़रूरी है कि बीवी का दूध निकल कर मुँह में ना चला जाए, क्योंकि बीवी का दूध मुंह में जाना मकरूह अमल है। हाँ, अलबत्ता इससे मियाँ बीवी का निकाह में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नंबर 12, मोहतरम नाजरीन, मियाँ बीवी का शरई तकाज़ा पूरा करने के लिए मुकम्मल लिबास उतारना जायज़ है और दोनों एक दूसरे के जिस्म को मुकम्मल देख भी सकते हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि मुकम्मल नंगे होकर शरई तकाज़ा पूरा ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। मुकम्मल बेलिबास और कपड़े उतारने से जिस्म की कशिश कम हो जाती है और मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के जिस्म से जल्दी बेजार हो जाते हैं। नंबर 13, बीवी की सेहत का मसला हो कि इसके अलावा कोई और शरई उर्ज़ हो, अगर वो शरई तकाज़ा पूरा नहीं करना चाहती तो उसको शरई तकाज़ा पूरा करने के लिए मजबूर मत करें। नंबर 14, शरई तकाज़ा बीवी की अगली शर्मगाह में ही पूरा करें। नंबर 15, शरई तकाज़ा पूरा करने के लिए किसी खास पोजीशन में शरई तकाज़ा पूरा करना ज़रूरी नहीं है। आप जिस तरह चाहें, जैसे चाहें, जो पोजीशन मुनासिब लगे इसी पोजीशन में रहकर शरई तकाज़े को पूरा कर सकती हैं। यानी अगर शरई तकाज़ा पूरा करने के दौरान मर्द ऊपर हो और औरत नीचे या इसके बरअक्स कोई भी पोजीशन हो, तमाम जायज़ है। शर्त यह है कि मर्द अपना अज़ू औरत की अगली शर्मगाह में ही दाखिल करे। नंबर 16, शोहर के लिए अपनी बीवी की शर्मगाह को चूमना
اسلام کی پکیزہ تعلیمات کے خلاف اور بے حیائی کا عمل ہے۔ محترم ناظرین، اسی طرح بیوی کے لیے بھی مرد کا عضو منہ میں لینا بے حیائی کا عمل ہے، اور یہ کام شوہر اور بیوی دونوں کے لیے طبی طور پر بھی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ اس عمل سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نمبر 17، بیوی کی پچھلی شرمگاہ یعنی پیچھے کے راستے پخانے والی جگہ پر شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے۔ اللہ پاک نے ایسے شخص پر لعنت ڈالی ہے جو عورت کی شرمگاہ اور پچھلی شرمگاہ میں جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کے دبر میں یعنی پیچھے والے راستے میں آتا ہے وہ مالعون ہے۔ نمبر 18، 5 حالات میں بیوی سے شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے۔ اگر کوئی شخص ان 5 حالاتوں میں سے بیوی سے شرعی تقاضا پورا کرتا ہے تو سخت گنہگار ہوگا۔ پہلے، جب عورت حیض کی حالت میں ہو جسے پیریڈز بھی کہتے ہیں، اس دوران شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے۔ دوسری، نفاس کی حالت میں یعنی جب عورت کو بچہ پیدا ہونے والا ہو تو خون چلتا ہے جسے نفاس کہتے ہیں، اس دوران شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے جب تک کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد آنے والا خون رک نہ جائے۔ شرعی تقاضا پورا نہیں کرنا چاہیے اور اس خون آنے کی مدت 35 سے 40 دن تک کی ہوتی ہے، لیکن اگر عورت اس سے پہلے ہی پاک ہو جائے تو پہلے ہی شرعی تقاضا پورا کرنا جائز ہے۔ تیسری، روزے کی حالت میں شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے۔ رمضان کی راتوں میں شرعی تقاضا پورا کرنا جائز ہے، لیکن دن کے وقت روزے کی حالت میں شرعی تقاضا پورا کرنا سخت گناہ ہے۔ چوتھی، اعتکاف کی حالت میں شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے، چاہے آپ مسجد میں بیٹھے ہوں یا گھر کے اندر۔ اگر اعتکاف کی نیت سے ہیں تو جب تک پورا نہ ہو جائے شرعی تقاضا پورا نہ کیا جائے۔ پانچواں، احرام کی حالت میں بھی شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے، چاہے وہ احرام عمرے کا ہو یا حج کا ہو، شرعی تقاضا پورا کرنا حرام ہے۔ نمبر 19، شرعی تقاضا پورا کرنے کے دوران مرد اور عورت دونوں کا فارغ ہونا بھی ضروری ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ مرد فارغ ہو کر فوراً سے عورت سے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ عورت کے فارغ ہونے تک مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے علیحدگی اختیار نہ کرے۔ اگر مرد ایسا کرے گا تو میاں بیوی میں دوریاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، اور کثرت سے عورت کو فارغ کیے بنا چھوڑنے سے میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اسی لیے مرد کو چاہیے کہ فارغ ہونے کے بعد ایک دم سے عورت سے علیحدہ نہ ہو، بلکہ اس کے فارغ ہونے کا انتظار کرے۔ نمبر 20، مرد کی شرمگاہ کا عورت کی شرمگاہ میں داخل ہونے سے ہی مرد اور عورت دونوں پر غسل واجب ہو جاتا ہے، چاہے منی کا انزال ہو یا نہ ہو، غسل کرنا واجب ہو گیا۔ نمبر 21، میاں بیوی کی شرعی تقاضا پورا کرنے کی باتیں اپنے دوستوں، اپنی سہیلیوں یا کسی اور رشتہ دار سے شیئر کرنا بے حیائی کی علامت ہے۔ احادیث مبارکہ سنیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرعی تقاضا پورا کرنے کی باتیں دوسروں سے شیئر کرنے سے سختی سے منع کیا ہے۔ ہاں، البتہ کسی بات کا علم نہیں یا کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو وہ باتیں کسی ڈاکٹر یا حکیم یا متعلقہ شخص سے نالج لینا یا پوچھ لینا یا جواب دینا جائز ہے۔ نمبر 22، شرعی تقاضا پورا کرنے کے فوراً بعد غسل جنابت کر لینا بہتر ہے، لیکن اگر وقتی صرف استنجا کر لیا جائے تو بھی کوئی حرج نہیں، تاہم اس کے بعد آنے والی نماز کا وقت ختم ہونے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے تاکہ نماز قضا نہ ہو۔ میاں بیوی کا اکٹھے غسل کرنا جائز ہے۔ ناظرین، یہ تھے شرعی تقاضا پورا کرنے کے 22 خاص اصول، جن کو اپنانے سے آپ کی آزمائش زندگی خوشگوار رہے گی اور شرعی تقاضا پورا کرنے کے دوران آپ کو کسی قسم کی مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ان اصولوں کو اپنا کر آپ شرعی طور پر بھی شرعی تقاضا پورا کرنے کو سر انجام دے پائیں گے اور طبی طور پر بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔